अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, सबसे बड़ी खबर, तालिबान काबल के सदारती महल के अंदर दाखिल हो गए। इस वक्त अशरफ गनी के साथ मुज़ाकरात हो रहे हैं इंतकाले इक़्तिदार के लिए। इस पे बात करेंगे। ये अब तक की सबसे अहम तरीन डेवलपमेंट जिसको दुनिया के तमाम बड़े अखबारात रिपोर्ट कर रहे हैं। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर स्पेशल प्लेन में काबल लैंड कर चुके हैं और इस वक्त जब मैं आपसे वीडियो बना रहा हूँ, मुखातिब हूँ, इस वक्त तालिबान अशरफ गनी के महल के अंदर मौजूद हैं। काबल की फ़िज़ाओं के अंदर क्या चल रहा है? इससे पहले तालिबान ने यह ऐलान किया कि हम काबल के अंदर इंटर नहीं होंगे, लेकिन तालिबान ने काबल का मुआसरा किया, चारों तरफ से काबल की जेल को तोड़ने की कोशिश की और अपने बंदों को रिलीज़ करने की कोशिश की। आज जो रात गुजरी काबल के अंदर इंतहाई संगीन रात थी, बिल्कुल अनप्रेसिडेंटेड, ऐसा पहले कभी भी नहीं हुआ। तमाम लाइट्स ऑफ कर दी गई। अमेरिका ने तालिबान से ये रिक्वेस्ट की कि आप हमारे लोगों को जाने तक इंतज़ार करें, जब तक कि हम अपने लोगों को स्पेशल प्लेन्स के ज़रिए एवैक्यूएट नहीं करवा लेते, उस वक्त तक आप काबुल शहर के अंदर इंटर नहीं होंगे। लेकिन तालिबान ने भी ये ऐलान किया था और कल तक वो अशरफ गनी जो ये कहता था कि भाई मुज़ाकरात नहीं करूँगा, इस्तीफ़ा नहीं दूंगा, अपनी फोर्सेस को रीऑर्गेनाइज करूँगा, जब उस अशरफ गनी ने देखा कि उसका सबसे आखिरी सहारा रशीद दोस्तम भी मुल्क छोड़कर फरार हो गया, तो उसने अब इसमें आफियत जानी कि इस वक्त तालिबान काबल के सदारती महल के अंदर दाखिल हो चुके हैं। काबल के सदारती महल के अंदर मुज़ाकरात हो रहे हैं कि अब किस तरह से अशरफ गनी ने इक़्तिदार छोड़ना है। सारी चीज़ें एक तरफ कर लें। जिस तरह से तालिबान ने अफ़गानिस्तान को फ़तह किया, ये तारीख़ में पहली दफ़ा हमने देखा कि दुनिया की बड़ी सुपर पावर, दुनिया के 28 नेटो के ममालिक तालिबान का कुछ नहीं बिगाड़ सके। 20 साल उन्होंने लड़ाई की, लेकिन आज जो मनाज़र काबल की फ़ज़ाएँ देख रही हैं, इस वक्त अमेरिकन ब्लैक हॉक्स काबल के ऊपर फ्लाई कर रहे हैं। इतलात ये भी आ रही है कि कहीं कहीं जो ब्रिटिश ट्रूप्स थे उनकी फ़ाइट हुई है तालिबान के साथ। तालिबान इस वक्त काबल की सड़कों पर हैं, लेकिन कोई मज़ाहमत हमें देखने को नहीं मिल रही। अफ़गानिस्तान के जो काबल इंतज़ामिया को इस वक्त लीड कर रहे हैं कायम मकाम वज़ीर दाखिला अब्दुल सत्तार, उनका बयान क्या है? वो ये कहते हैं कि काबल पर हमला नहीं किया जाएगा। इससे पहले अफ़गानिस्तान का जो ऑफिशियल मीडिया था वो ये रिपोर्ट कर रहा था कि काबल को कोई ख़तरा नहीं है, तमाम लोग काबल के अंदर मौजूद रहें। लेकिन अब उसी अफ़गान मीडिया ने और अफ़गानिस्तान की गवर्नमेंट ने खुद इस चीज़ पे आमादगी जाहिर कर दी है कि अशरफ गनी स्टेप डाउन करने के लिए तैयार हो गए हैं। वो ये कह रहे हैं, काबल इंतज़ामिया का ये मौक़िफ़ है, काबल पर हमला नहीं किया जाएगा और हुकूमत की मुंतकिली पुरअमन तरीके से होगी। काबल के शहरी यकीन रखें, सिक्योरिटी फोर्सेस शहर की हिफाजत यकीनी बनाएंगे। अफ़गानिस्तान के कायम मकाम वज़ीर दाखिला। इसके अलावा मैं आपको एक और बड़ी इंपॉर्टेंट ख़बर आपके साथ जो शेयर करने जा रहा हूँ वो ये है कि रात को क्या हुआ। नाजरीन, इंडिपेंडेंट पर्शियन इसको जो है वो रिपोर्ट करते हैं। इंडिपेंडेंट उर्दू और इंडिपेंडेंट पर्शियन एक ही इदारा है और मुख्तलिफ लैंग्वेजेस में ये काम करते हैं। ये कहते हैं कि अफ़गानिस्तान के अफ़गान प्रेसिडेंट मोहम्मद अशरफ गनी इज़ सेड टू हैव विजिटेड द US एम्बेसी इन काबल लास्ट नाइट। काबल के पास गया, वो अपनी फ़ौज के पास नहीं गया। अशरफ गनी जिसकी अपनी फ़ौज थी, जिसकी अपनी पूरी रियासत थी, वो अपनी फ़ौज से मदद मांगता, उसको अपनी फ़ौज पे यकीन नहीं है। तो अब आप यहाँ से अंदाज़ा लगाएं कि स्टूज कौन है, अमेरिकन पपेट कौन है, कौन अमेरिका का आलाकार है, अशरफ गनी है या तालिबान है। अशरफ गनी रात को काबल में US की एम्बेसी में गया और रात को हम कल से आपको ये बता रहे थे कि अमेरिका अशरफ गनी को फोर्स कर रहा है कि आप इस्तीफ़ा दो। एक तरफ अमेरिका इस वक्त अपने शहरियों को वहाँ से निकालने के लिए सबसे ज़्यादा परेशान है। आप इस बात का अंदाज़ा यहाँ से लगा लें, चंद 100 शहरी बचे हुए थे अमेरिकन डिप्लोमेट, उनको निकालने के लिए 5000 फौजी भेजे गए। ये अमेरिका का ट्रस्ट है अब अशरफ गनी पे। और अब अशरफ गनी अब जब रात को काबल के अंदर अमेरिकन एम्बेसी में गया तो वहाँ क्या हुआ? टॉक्स आर अंडरवे टू अपॉइंट अनाउंस द हेड ऑफ ट्रांजिशनल गवर्नमेंट। एक ट्रांजिशनल गवर्नमेंट बनेगी, जिसे हम कहते हैं कि हमारा एक इंटरम सेटअप बनता होता है जब हम इलेक्शंस की तरफ जा रहे होते हैं। एक गवर्नमेंट जब इक़्तिदार को छोड़ती है तो वो इंटरम सेटअप जो है वो हमारे आइन का हिस्सा है, वो इलेक्शंस करवाता है। दुनिया में बहुत कम ऐसी जगहों पे ऐसा होता है, लेकिन
یہاں کیا ہو رہا ہے, ایک ٹرانزیشنل گورنمنٹ بنے گی, ایک شیڈو پارلیمنٹ بنے گی. ایز سون ایز دا ریزگنیشن اینڈ دا چینج آف لیڈر از اناؤنسڈ, دا طالبان انٹر کابل پیسفلی. یہ پوری دنیا رپورٹ کر رہی ہے. الجزیرہ کی خبر کیا ہے؟ الجزیرہ بھی یہی رپورٹ کر رہا ہے کہ کابل کے صدارتی محل میں اشرف غنی اور طالبان کے درمیان اس وقت پرامن انتقال اقتدار کے لیے مذاکرات کا آغاز ہو چکا ہے. یہ سب سے بڑی اور سب سے اہم ترین خبر ہے. طالبان نے ایک اور بہت شاندار یہاں کارڈ کھیلا ہے ناظرین. اگر طالبان کابل کو کنکر کر لیتے, طالبان کابل کے اوپر چڑھائی کرتے بائی فورس, جیسے بہت ساری جگہوں پہ لڑائی بھی ہوئی, لیکن میکسیمم جو طالبان نے فتح کیا افغانستان کو وہ بہت پیسفلی ہوا. جتنے بھی گورنرز تھے انہوں نے خود سرنڈر کیا, سوائے رشید دوستم کے. اگر اس نے سرنڈر نہیں کیا تو وہ لڑ بھی نہیں سکا اور وہ بھاگ گیا. باقی تمام جگہوں پہ انتقال اقتدار جو تھا وہ بڑا پرامن ہوا. اور اب طالبان اگر اس کو اوورٹیک کرتے, طالبان اس کو بائی فورس اگر لینے کی کوشش کرتے تو پوری دنیا طالبان کے خلاف ہو جاتی کہ طالبان نے جو ہے وہ کابل کے اوپر زبردستی اپنا تسلط قائم کیا ہے. طالبان نے کیا شاندار حکمت عملی استعمال کی جس کو پوری دنیا نہیں سمجھ سکی, پوری دنیا کی انٹیلیجنس ایجنسیز نہیں سمجھ سکیں. پوری دنیا کے سٹیکس اس وقت افغانستان میں, خاص طور پہ امریکنز کے, انڈینز کے, برٹش کے, اور وہ نیٹو جس نے 20 سال سرو کیا افغانستان کے اندر, ان تمام کی انٹیلیجنس رپورٹس مرتب ہوتی تھی. ظاہر ہے وہ اپنے لوگوں کو بتاتے تھے, اپنی ایجنسیز کو بتاتے تھے, اور یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ ان کی انٹیلیجنس کے لوگ افغانستان کے اندر موجود نہیں ہوں گے. ان تمام لوگوں کو طالبان نے کتنا شاندار چکمہ دیا. آپ یہ دیکھیں, پورے کابل کا محاصرہ کیا, چاروں طرف سے پہلے بارڈرز کو انہوں نے سیل کیا, ہر ملک کے ساتھ ان کی جو بارڈر لگتی تھی کہ تاکہ کوئی باہر نہ بھاگ سکے, اور بھاگنے کے لیے ان کے پاس صرف آخری آپشن بچا ہوا تھا, وہ کابل ایئرپورٹ تھا. اور آج اطلاعات اب یہ آ رہی ہیں کہ طالبان صدارتی محل کے اندر داخل ہیں اور طالبان اشرف غنی کو اس کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں. مذاکرات کیا ہوں گے؟ اشرف غنی خود آ کے سرنڈر کرے گا, استعفیٰ دے گا, یا وہ ایک کسی تیسرے نقطے پر اتفاق کریں گے طالبان اور اشرف غنی کے, کوئی نیا جو ہیڈ آف اسٹیٹ ہے اس کو کچھ وقت کے لیے مقرر کیا جاتا ہے اور اس کے بعد الیکشنز کروائے جائیں. تو میرے خیال میں یہ ساری چیزیں طالبان کے لیے بہت آسانی سے قابل قبول ہوں گی, لیکن یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے طالبان کی. اور میں آخر پہ آپ کو یہ اتنا ضرور بتاؤں گا کہ خدا کی نصرت اگر نہ ہو تو یہ پاسبل نہیں ہے. آپ 10 دن کے اندر پورا افغانستان کنکر کر لیں اور ساری کی ساری فورسز آپ کے آگے ہتھیار ڈال دیں, دنیا کا جدید ترین اسلحہ استعمال نہ ہو آپ کے خلاف, سب سے بیسٹ حکمت عملی آپ بنائیں. اور لوگ کیا سمجھتے ہیں طالبان کو لوگ سمجھتے ہیں کہ کوئی ایسے گروہ آ گیا ہے, لیکن آج میں پورے اعتماد کے ساتھ آپ کو یہ کہتا ہوں کہ وہ تمام ٹرینڈ لوگ ہیں, وہ تربیت یافتہ لوگ ہیں, ان کو پتہ ہے کہ ہاں کیا گفتگو کرنی ہے, کس جگہ کس مقام پہ کیا بات کرنی ہے, اور کس طرح کس فیلڈ میں کس طرح سے انہوں نے مینیج کرنا ہے. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. طالبان نے جس طرح سے جس پیسفلی پورے افغانستان کے اوپر اپنا تسلط قائم کیا, یہ پہلے کبھی نہیں ہوا. جو امریکن 28 نیٹو اتحادیوں کے ساتھ نہیں کر سکا وہ چند دن میں کر دیا. تو اس کو آپ رول آؤٹ نہیں کر سکتے کہ اس میں خدا کی مرضی شامل نہ ہو, اس میں طالبان کو خدا کی مدد شامل نہ ہو. میں پورے وثوق سے یہ بات کہتا ہوں اور میں اپنے پورے اعتماد سے یہ بات کہتا ہوں. مجھے یہ سمجھ آئی ہے, میں نے بہت زیادہ افغانستان کی چیزوں کو فالو کیا ہے. اجازت دیجیے, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.